والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون قال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه أو كما قال عليه الصلاة والسلام میرے عزیز محترم بھائیوں دوستوں بزرگوں اور پیارے بچوں اور مستورات، اللہ رب العزت کا احسان عظیم ہے کہ اللہ رب العزت نے اس گئے گزرے دور کے اندر، پرفتن دور کے اندر اللہ نے ہمیں دین کے ساتھ جوڑا ہوا ہے۔ یہ اللہ کا بڑا شکر ہے۔ مختصر بات کرنی ہے آپ بچوں سے اور مستورات سے، گزارش ہے کہ توجہ سے انشاءاللہ بات سنیں گے، فائدہ ہوگا، اور کچھ گزارشات کرنی ہے آپ کے سامنے اور کچھ کارگزاری آپ کے سامنے رکھنی ہے۔ کہ آج ہم نے کیا کرنا ہے اور ہمارا دشمن باطل ہمارے ساتھ کیا کر رہا ہے، اور ہمارے معاشرے کو، ہمارے بچوں کو اور ہماری بچیوں کو کس طرف لے جا رہا ہے، اور ہم آنکھیں بند کر کر اس کبوتر کی مثال کی طرح کہ بلی مجھے نہیں دیکھ رہی۔ بھئی دشمن تو اپنی آنکھیں کھول کر، اپنی عقل کو دوڑا کر ہمارے بچوں اور بچیوں کو ہم سے چھین رہا ہے، اور ہم ہاتھ ملتے رہ جائیں گے کہ بچے ہمارے ہاتھ سے نکل جائیں گے۔ الحمدللہ مکتب تعلیم القرآن ایک ایسا ادارہ ہے جو خالصتاً معاشرے کے ہر فرد، مرد اور عورت اور بچے اور بچیوں کی فکر کر رہا ہے، اور اس ادارہ عکاشہ قرآن اکیڈمی کا ایک اعزاز یہ ہے کہ اس کا الحاق وفاق المدارس سے بھی ہے اور اس کا الحاق مکتب تعلیم القرآن سے بھی ہے۔ اور مکتب تعلیم القرآن کیا کر رہا ہے؟ مکتب تعلیم القرآن ہر علاقے کے اندر خصوصاً وہ بچے اور بچیاں جو ناظرہ قرآن پاک پڑھ رہی ہیں، ان کی تعلیم اور تربیت کی فکر کر رہا ہے، اور ایک مکمل نظام کے ساتھ مربوط ہے کہ بچوں کو کیسے تعلیم دینی ہے، کیسے تربیت کرنی ہے، اور مکتب ایک تعلیمی ادارہ ہے کہ یہ ایک مکمل نظام کے ساتھ مربوط ہے۔ اور آج سے 5 سال قبل مجھے جب میں اس ادارے میں آیا تو اس جنوبی پنجاب کے اندر تقریباً 65 کے قریب علماء اکرام صرف کام کر رہے تھے 5 سال قبل۔ تو اس ادارے کی ترقی ان 5 سالوں کے اندر تقریباً اس کی تعداد 350 سے علماء اکرام جو علاقوں کے اندر محنت کرتے ہیں، 350 علماء اکرام، اور
अकाबिरीन की ज़ेर सरपरस्ती और ज़ेर निगरानी गाँव के अंदर भी, शहरों के अंदर भी, इलाकों के अंदर भी, बस्तियों के अंदर भी अल्हम्दुलिल्लाह ये इदारा काम कर रहा है। और इस इदारे की बुनियाद 5 चीज़ों पर है: निज़ाम, निसाब, तरीक़ा तालीम, अमली तरबियत और मुआवनत। ये 5 चीज़ें मुख्तसरन आपके सामने रखता हूँ। इंशाल्लाह फिर जो है वो इजाज़त चाहूँगा कि हर इदारा निज़ाम के साथ चलता है। हर इदारा एक निज़ाम अगर होगा तो वो इदारा कहलाएगा, अगर निज़ाम नहीं है तो वो उस इदारे को इदारा नहीं कहते। इसकी मिसाल कुरान पाक के अंदर वश्शम्सि वज़ुहाहा वल्क़मरि इज़ा तलाहा वन्नहारि इज़ा जल्लाहा, कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खुद हक़ ताला शानुहू इस कायनात को एक निज़ाम के साथ जोड़ा है। ये कहकशाएं, ये सूरज, ये चांद एक निज़ामुल औक़ात के साथ जुड़ी हैं। हमारा इदारा इदारों के अंदर इस बात का पाबंद करता है कि हमें अपने निज़ाम को मजबूत करना है, अपने तालीमी निज़ाम को मजबूत करना है, अपने तरबीती निज़ाम को मजबूत करना है। कहीं बातिल की एक मेहनत का एक जर्रा भी हमारे इदारों में ना घुस पाए, इस बात की कोशिश की जाती है। निज़ाम इतना अहम है कि हर इदारे के अंदर इसका होना बहुत ज़रूरी है, निज़ामुल औक़ात का होना ज़रूरी है। दूसरे नंबर पे चीज़ निसाब है। जिसका निसाब मजबूत उसकी तालीम मजबूत। आप देखते हैं जब भी आप अपने बच्चे को किसी भी इदारे में दाखिल करवाने जाते हैं तो आप सबसे पहले उनसे आपका निसाब क्या है, आप हमें अपना निसाब दिखाइए। तो निसाब एक बुनियादी चीज है जिससे बच्चे का किरदार बनता है, जिससे बच्चे की तरबियत होती है। अल्हम्दुलिल्लाह निज़ाम के हवाले से उस्ताद से लेकर नाज़िम, मुकामी ज़िम्मेदार तक और इसी तरह सेंट्रल ज़िम्मेदार, जितने भी हमारे इस इदारे के मरकज़ी रूए रुआ हैं, उन सब का एक निज़ामुल औक़ात है जो 1 महीने पहले बन जाता है कि उस्ताद ने क्या करना है, नाज़िम साहब ने क्लास को कैसे मैनेज करना है, और मुआमिन जो मुकामी मुआमिन है इस इलाके का, उसने क्लासों को, असातिज़ा को कैसे मैनेज करना है, इसका एक मुकम्मल निज़ाम इदारे की तरफ से अल्हम्दुलिल्लाह मरबूत है। और निसाब के हवाले से आपके सामने बात आई तो हमारे इदारे की तरफ से हर शोबे के लिए निसाब मुकर्रर है। शोबा नाजरा के लिए भी 5 साला निसाब अल्हम्दुलिल्लाह हमारे आपके इस इदारे के अंदर पढ़ाया जा रहा है। आपके बच्चे पढ़ रहे हैं, आपके बच्चे अपने बैग के अंदर वो किताबें लाते हैं। आपको एक तजवीज़ देता हूँ, वालिदैन बैठे हुए हैं, कभी कभी उस तरबीती निसाब को देख लिया करें और बच्चों से माशाल्लाह पूछते भी होंगे कि मेरा बच्चा क्या पढ़ रहा है। अपने बच्चों से कारगुजारी भी ले लिया करें कि मेरा बच्चा जो किताब पढ़ रहा है कुरान पाक की तालीम के साथ। ये एक बात ज़हन में रखनी है कि आपका बच्चा सिर्फ किताब नहीं पढ़ रहा, आपका बच्चा तजवीद मा इजरा के साथ वाइट बोर्ड के ऊपर बच्चों को समझा कर कुरान पाक पढ़ाया जा रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह इदारा हाजा के अंदर उस्ताद इतनी मेहनत के साथ कुरान, आज से 2007 से पहले इदारों के अंदर कुरान पाक रटवाया जाता है नाजरा के बच्चों को। बच्चा जो है वो मजहूल तरीके से और जो है वो गुन्ना और मद तजवीज़ का बिल्कुल कोई रियायत नहीं होती थी। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे अकाबिरीन ने इस पर मेहनत की कि जिस बच्चे ने स्कूल के साथ कुरान पाक की तालीम हासिल करनी है, कम अज़ कम तजवीज़ के साथ उसको देखकर कुरान पाक पढ़ना आना चाहिए। उसके लिए अल्हम्दुलिल्लाह इस इदारे का वजूद हुआ और अल्हम्दुलिल्लाह इलाकों के अंदर
اب آپ کے بچے تجوید کے ساتھ قرآن پاک پڑھ پا رہے ہیں۔ آپ اپنے بچوں کا قرآن پاک سنیں، انشاءاللہ یقیناً آپ خوش ہوں گے، دل بھی آپ کا خوش ہوگا کہ الحمدللہ جس ادارے میں ہم نے بھیجا ہے اور بہت اچھی تعلیم دی جا رہی ہے، بہت اچھی تجوید کے ساتھ، اجرا کے ساتھ۔ ایک خصوصیت آپ کو اس نصاب کے حوالے سے بتلا دوں کہ آپ بچہ جب قرآن پاک پڑھ رہا ہوگا تو آپ بچے سے پوچھئے، انشاءاللہ بچے آپ کے سامنے آ کر قرآن پاک بھی پڑھیں گے، تو بچے کو پتا ہوگا یہاں میں نے غنہ کیوں کی ہے، یہاں میں نے را کو موٹا کیوں کی ہے، یہاں میں نے اخفا کیوں کی ہے، یہاں میں نے اس حرف کو کھینچ کر کیوں پڑھا ہے۔ یہ ناظرے کا بچہ آپ کو بتائے گا اس ادارے کی برکت سے، ادارہ مکتب تعلیم القرآن کی برکت سے، کہ یہ بچہ بتائے گا کہ جو آج ہمیں بڑوں کو نہیں پتا غنہ کہاں کرنا ہے، مد کہاں کرنی ہے، اور یہ تجوید کتنی ضروری ہے۔ ملا علی قاری رحمۃ اللہ نے اپنی کتاب جزری کے اندر یہ بات لکھی ہے کہ تجوید کے ساتھ قرآن پاک پڑھنا فرض عین ہے ہر مرد اور عورت، بچے بچی کے لیے۔ جس نے بھی کلمہ پڑھا ہے تجوید کے ساتھ قرآن پاک پڑھنا فرض عین ہے، جیسے نماز فرض ہے۔ اب یہ بات ہمارے ذہن میں نہیں تھی کہ بھئی تجوید تو قاریوں کا کام ہے، نہیں ایسی بات نہیں ہے، ہر کلمہ پڑھنے والے کے لیے یہ بات ضروری ہے کہ تجوید کے ساتھ قرآن پاک پڑھنا ہے۔ اب تجوید کا ایک چھوٹا سا میں آپ کے سامنے ایک غلطی رکھتا ہوں۔ قلب، قرآن پاک کے اندر قلب کا ایک لفظ آیا ہے، اگر یہ دو نقطے والے قاف کے ساتھ لکھا جاتا ہے جس کا معنی ہے دل، اور اگر اس کو کسی نے پڑھ لیا، قلب کو کل پڑھ لیا، تو ایک غلیظ جانور کا نام ہے۔ اب دیکھیں صرف قلب اور قلب کے فرق سے معنی تبدیل ہو گیا۔ ہم دیکھیں کہ ہم روزانہ قرآن پاک کا ایک سپارہ تلاوت کرتے ہیں، آیا میری زبان سے کہیں ایسا تو نہیں ہو رہا کاف کی جگہ قاف پڑھا جا رہا ہے، یا جو ہے تا کی جگہ سین پڑھا جا رہا ہے، یا صاد کی جگہ تا پڑھا جا رہا ہے، کہیں معنی تو نہیں تبدیل ہو رہا؟ ایسے معنی کے تبدیلی کی وجہ سے نماز بھی فاسد ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے ہم نے اپنی بھی تجوید پر محنت کرنی ہے، اپنے بچوں کی بھی فکر کرنی ہے، ان اداروں میں بھیجنا جہاں تجوید کے ساتھ قرآن پاک پڑھایا جا رہا ہے۔ نمبر 3، طریقہ تعلیم۔ الحمدللہ ہم اپنے اساتذہ کو، جتنے بھی ادارے ہمارے ساتھ منسلک ہیں، ان کو اپنے آفس میں بلا کر، اپنے سینٹر میں بلا کر ان کو تربیت دی جاتی ہے، ٹریننگ دی جاتی ہے کہ آپ نے بچوں کو کیسے پڑھانا ہے، اور ایسا طریقہ ہم ان کو سکھاتے ہیں جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو جو ہے وہ پڑھا کر دکھایا، سمجھایا۔ نبوی طریقہ تعلیم اپنے اساتذہ کو سکھاتے ہیں، اور یہ 4 دن کی ٹریننگ ہم جو ہے وہ اپنے اساتذہ کو دیتے ہیں۔ الحمدللہ یہ بھی ہمارا ایک سینٹر ہے، یہاں بھی گاہے بگاہے اساتذہ کو، معلمات کو، معلمین کو یہاں ٹریننگ دی جاتی ہے۔ معلمات کے لیے 2 روزہ ٹریننگ ورکشاپ رکھی گئی ہے، اور اسی طرح جو ہے وہ معلمین کے لیے 4 دن کی جو ہے وہ 4 روزہ نشست ہوتی ہے۔ اور یہ طریقہ تعلیم اور عملی تربیت کے لیے میں آپ کے سامنے کہ ہمارے جو استاد ہیں بچوں کو پڑھانے کے ساتھ عملاً کر کے بھی دکھاتے ہیں۔ مثال کے طور پر استاد نے بچوں کو وضو پڑھایا، اب صرف پڑھانے پر موقوف نہیں ہے کہ صرف بچوں کو وضو پڑھا دیا، کتاب کھلوائی، انگلی رکھوائی، چلو جی وضو کے 4 فرض پڑھ لیں، نہیں، نلکے پر لے جا کر وضو کر کے دکھائیں گے استاد محترم۔ یہ ہے عملی تربیت۔ نماز کا سبق پڑھایا ہے تو نماز عملاً کر کے دکھلانی ہے استاد محترم نے، یہ ٹریننگ دی گئی ہے ان کو۔ تو آپ کے بچوں کو عملی تربیت بھی اس ادارے کے اندر الحمدللہ کی جا رہی ہے۔ تیمم پڑھایا استاد محترم نے، کلاس میں تیمم کر کے بھی دکھانا ہے، یعنی غرض جو بھی چیز پڑھائی جا رہی ہے وہ عملاً بچوں کو کر کے دکھائی جا رہی ہے۔ اور آخری بات معاونت کیا ہے کہ یہ جو نظام آپ کے سامنے مختصراً آپ کے سامنے رکھا گیا ہے، اس کی مکمل نگرانی بھی کی جا رہی ہے۔ الحمدللہ ہمارے اس ادارے کے اندر
इस सेंटर के तहत तकरीबन 25 ऐसे मकातिब, ऐसे मदरसे इसके साथ मुंसलिक हैं। यहाँ एक आलिम मुकर्रर है जो पूरे महीने में, पूरे साल के अंदर उन इदारों की जो इसके साथ मुंसलिक हैं उनकी निगरानी करके यहाँ सेंटर जिम्मेदार जो आपके यहाँ मोहतमीम हैं उनको जमा भी करवाते हैं। यहाँ से जो कारगुजारी फिर जो मकतब तालीमुल कुरान इदारे के अंदर, हेड ऑफिस के अंदर भी जमा होती है। यानी इस निज़ाम की मुकम्मल निगरानी भी की जा रही है, मुआवनत। अब आखिरी गुजारिश आप हजरात से ये है, वालिदैन से, कि तरबियत करना वालिदैन की जिम्मेदारी, तरबियत करना वालिदैन की जिम्मेदारी है। असातिज़ा आपके मुआविन हैं, असातिज़ा आपके मुआविन हैं। वालिदैन के लिए तरबियत करना बहुत ज़रूरी है। उसके लिए दो बातें आपसे अर्ज़ करना चाहूँगा। एक ये बात कि आप अमली नमूना बने। वालिदैन अगर चाहते हैं कि हमारी औलाद हमारी आंखों की ठंडक बने, हमारी फरमाबरदार बने, जो चाहत रखते हैं अपने बच्चों से, अपने बच्चों से जो चाहत रखते हैं दीनदारी, फरमाबरदारी, तो वो अमली नमूना बनकर दिखाएं। एक बात मैं आपसे अर्ज करूं, बच्चे देखते हैं, समझते हैं, बच्चे देखते हैं, समझते हैं, सुनते कम है, सुनकर बहुत कम अमल करते हैं। ये बच्चों की एक नफ्सियात है। आप बच्चों को कहेंगे ये काम करना है, नहीं करेंगे। इस काम से बचना है, वो काम जरूर करना है। ये एक फितरी चीज है। लेकिन बच्चा होते हुए देखता है, उसको अमल करता है। अपने वालिद को, अपने उस्ताद को जो अमल करता हुआ देखता है, वो चीज उस पर मुंतकिल होती है। तो इसलिए जरूरी है, लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमूना बनकर आए। सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम ने पैरवी का हक अदा कर दिया। अगर आज हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे फरमाबरदार बने, हमारे बच्चे दीनदार बने, तो हम सबसे पहले मुझे बदलना होगा, मुझे वालिदैन को बदलना होगा, मुझे माँ को बदलना होगा, मुझे वालिद को बदलना होगा कि मुझे मेरे अपने बच्चों को नेक बनाना है। तो क्या बनना है? नमूना बनना है। और दूसरी बात, अपने घर का माहौल बदलना है। आज जिस माहौल में हम रह रहे हैं, बातिल का माहौल हमने अपनाया हुआ है और सोच हमने ये रखी हुई कि बच्चा जो है वो दीनदार बन जाए, फरमाबरदार बन जाए। तो ये मेरी गुजारिश और आखिरी गुजारिश कि हमने अपने आप को बदलना है, अपने घर के माहौल को बदलना है और बच्चों पर निगरानी करनी है, बच्चों को दीनदार बनाना है, माशरे का अच्छा फर्द बनाना है। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।